बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हम जिंदगी तो जी रहे हैं, लेकिन कभी जो हमसे पहले इस दुनिया को जी के चले गए हैं, उनके हाल क्या थे, उन्होंने कैसे जिंदगी बसर की, ये हमें सोचने की बहुत ज़रूरत है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, गुजरे हुए लोगों से इबरत पकड़ना बहुत ज़रूरी है, इबरत पाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उनके साथ क्या हुआ और वो दुनिया से क्या लेके गए हैं और हम क्या लेके जाएंगे। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, जो कि पहले गुजर चुके हैं, उनका हाल देख के हमें कुछ इबरत लेनी चाहिए। क्योंकि मेरे प्यारे नाजरीनों, इस दुनिया में हम इस तरह जी रहे हैं जैसे कि ये इस दुनिया के ही हम रहने वाले हों। लेकिन आपको पता है, बेहतर आप जानते हो कि सच क्या है। सच यही है कि इस दुनिया को छोड़ के मेरे प्यारे नाजरीनों, अपने रब के पास हमें जाना पड़ेगा। चाहे हंस के जाओ, चाहे रो के जाओ, लेकिन याद रखना, क्योंकि जो लोग जो दुनिया पहले आके चली गई, उनका क्या हाल था और कैसे गए। तो मेरे दोस्तों, गुजारिश है कि सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी कर दिया करो हमारे चैनल को, क्योंकि हम दीन इस्लाम की बातें दोस्तों आपको बहुत ही अच्छा कुछ न कुछ सीख देते हैं और समझाते हैं। तो जान लीजिए कि जो चीज़ आपको मौत की याद दिलाने पर मदद करेगी, वो ये है कि आप अपने दुनिया से रुखसत हो जाने वाले दोस्तों, भाइयों, रिश्तेदारों और हम उम्रों को याद करें, जो आपसे पहले दुनिया से चले गए हैं। वो आप जैसी हिरस वे कोशिश किया करते थे और दुनिया में आप जैसे आमाल करते थे, लेकिन मौत ने उनकी गर्दनों को दबोच लिया, उनकी रगों को फाड़ दिया, कमर तोड़ दिया। उनके अहबाब ने उन पर वफा की और उनको वह हसत नाक कब्रों में तन्हा छोड़ आए, और वहाँ वो वहशतनाक मुर्दार बन गए। उनकी आंखों की पुतलियां बह गईं। मेरे प्यारे दोस्तों, उनकी आंखों की पुतलियां बह गई, रंग बदल गए, फसाहत जाइल हो गई, सर मुंतगेर हो गए और पीछे की तरफ मुड़ गए। मेरे प्यारे दोस्तों, जो उनके पैर थे पीछे की तरफ मुड़ गए। याद रखना, जो हम दुनिया में हिरस कर रहे हैं और दुनिया की चाहत कर रहे हैं कि जो हमसे पहले गए, उनके साथ क्या हो गया और क्या हो जाएगा कयामत। फिर दो फरिश्ते आए और उन्हें बिठाया और उनसे उन चीजों के बारे में सवाल किया जिसका वो एतकाद रखा करते थे, यानी कि दुनिया के बारे में जो कि दुनिया में वो करते थे, उनका सवाल जवाब, हिसाब किताब होने लगा। फिर उनके लिए कयामत के दिन तक जन्नत या दोज़ख बतौर ठिकाना के आश्कार कर दी गई। मेरे प्यारे दोस्तों, ये उन दोस्तों की जो हमसे पहले गुजर चुके हैं। तो मेरे कहने का मतलब यही है मेरे प्यारे दोस्तों, अगर दुनिया में हम बसर कर रहे हैं दुनिया में, तो हमें सोचना चाहिए अपने रब को भी, हमें अपने रब को मुंह दिखाना है। मेरे प्यारे नाज़रीन, वो दिन जब लोग जमीन को बदला हुआ, आसमान को फटा हुआ, सूरज को लिपटा हुआ, सितारों को टूटा हुआ, फरिश्तों को उतरता हुआ, देवेशत को पढ़ता हुआ, आमाल नामों को खोला हुआ, जहन्नुम को देखता हुआ और जन्नत को बहता हुआ देखेंगे। बस आप खुद उनमें शुमार किए जाए, शुमार कीजिए और अपनी वापसी का ज़ादी राह तैयार करने से गफलत ना बरते और अपने नफ्स को जरा भी मोहलत ना दें। जैसा कि चौपाए के चरते हुए लेकिन जानते नहीं, चुनाचा इरशाद बारी ताला है। मेरे प्यारे नाज़रीन, इरशाद बारी ताला है, उनको खाता हुआ और फायदे उठाता छोड़ दे। उम्मीद ने उन्हें गाफिल कर दिया, अनकरीब वो जान लेंगे। और दूसरी बात दोस्तों, जबकि तोक और जंजीर उनके गले में डालकर घसीटे जाएंगे,
کھولتے پانی میں پھر آگ میں جھونکے جائیں گے۔ میرے پیارے دوستو، اس عبرتناک واقعے سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ہر وقت جب بھی فرصت ہو تم مغفرت میں اپنا اللہ کی طرف ہاتھ اٹھاتے رہو میرے پیارے ناظرینوں، کیونکہ عنقریب وقت ہے، کیونکہ موت ہر کسی کو چکھنا پڑے گا دنیا میں میرے پیارے ناظرینوں، چاہے کوئی بھی ہو، چاہے امیر ہو، غریب ہو، جیسا مرضی ہو، کمزور ہو یا طاقتور ہو، لیکن موت جو ہے میرے پیارے دوستو ہر کسی انسان کو چکھنی پڑے گی، چاہے وہ جتنا بھی کچھ کر لے میرے پیارے ناظرینوں۔ تو یاد رکھنا میرے پیارے دوستو، جو کہ آج کے لوگ میرے پیارے دوستو، یاد رکھنا میرے پیارے ناظرینوں، ہم آپ کو سب کچھ بتائیں گے، سچ سچ بتائیں گے میرے دوستو، کیونکہ جو دنیا بسر کر رہے ہیں لوگ، جو دنیا میں سب کچھ اپنا سب کچھ بنا رہے ہیں، بڑے بڑے محل بنا رہے ہیں، ان کا اثر کیا ہونے والا ہے میرے دوستو؟ محل ایسے کے ایسے ہی کھڑے رہ جائیں گے دوستو، اور وہ محل پتہ تم کیا کرو گے؟ وہ اپنے دوسروں کے لیے چھوڑ کے جا رہے ہو، دوسرے کے لیے بنا رہے ہو، نہ کہ اپنے لیے نہیں، کیونکہ جب ملک الموت، موت کا فرشتہ حضرت اجرائیل علیہ السلام ہمارے سامنے کھڑے ہو جائیں گے، ایک پل کی مہلت نہ ملے گی کہ کاش ہم کچھ کر لیتے دنیا میں نیک کام، یا اللہ سے اپنی مغفرت کروا لیتے۔ کیونکہ یہاں پہ دنیا میں دیکھتے ہو دوستو، آپ کہیں بولو گے کسی کے قرض دار ہو گے، کسی کے گنہگار ہوں گے، آپ بولو گے کہ مجھے تھوڑی سی مہلت دے دو، میں آپ کو سب کچھ بتا دوں گا، لیکن موت کا فرشتہ جب سامنے کھڑا ہو جائے گا ایک پل کی مہلت نہ ملے گی۔ تو بڑی عمارتوں اور محلات کو درمیان بڑا محل بنانے والے اور اس لشکر کو بھیجنے والے جو ہر طرح کے سپاہیوں سے لیس ہے، اس زمین پر غلبہ پانے والے جو کئی صدیوں سے قائم ہیں، کیا تو فارغ نہیں کہ قبرستان میں اپنی قبر کی عمارت کو سوچے؟ جو قبر بنائی ہے، قبر کو کیسے سوچنا ہے، قبر کے بارے میں کیسے سوچنا ہے؟ کیا تجھے یہ سوچ نہیں ہے؟ دنیا میں محل بنانے کے لیے پڑا ہے، تجھے یہ سوچ نہیں ہے کہ دنیا میں چھوڑ کے مجھے اپنی قبر میں جانا ہے؟ تو اس کی طرف دیکھ، وہ کیسے تیری طرف انگلی اٹھائے اشارہ کر رہی ہے، یعنی کہ قبر میرے پیارے دوستو، یہ ان لوگوں کے لیے دوستو عبرت ہے، یہ وہ سبق ہے جو کہ یہ آج دنیا میں اپنے اپنے لیے بڑے بڑے محل، بڑی بڑی بلڈنگیں تعینات کر رہے ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے دوستو سبق ہے۔ اس میں پتھروں اور چٹانوں کے نیچے اپنے سونے کا یاد کر، تیری لشکر بدل چکے ہیں میرے پیارے دوستو، یعنی کہ یہ اس انسان کے لیے میں بات بتا رہا ہوں جو دنیا میں بادشاہ کی طرح زندگی بسر کر رہا تھا، اب جو اس کی جب بدل جاتی ہے، مرنے کے بعد اس کے حشر کیا ہونے والے ہیں، تیرے لشکر بدل چکے ہوں گے اور یہ حالات تبدیل ہو چکے ہوگی، ریشم کی نرمی بڑے پتھر کی سختی میں تبدیل ہو چکی ہوگی۔ تو ان چیزوں کو چھوڑ دے، ان چیزوں کو چھوڑ دے گا، تیرا مال تیرے کام آئے گا، نہ خاندان کے تو حیران ہوگا، نہ امیدی کا اعلان کرے گا، پریشان ہوگا، موت کو پکارے گا، اس وقت تجھے تیرے نام سے پکارا جائے گا، جبکہ پہلے تجھے امیر کہا جاتا تھا میرے پیارے دوستو، یعنی کہ حکمران تھا، بادشاہ، تجھے امیر کہا جاتا تھا، بادشاہ کہا جاتا، صاحب کہا جاتا تھا، لیکن وہاں پہ قبر میں اللہ تعالیٰ کے جو فرشتے آئیں گے وہ تیرے نام سے پکاریں گے اور بولیں گے اے فلاں نام، تو کھڑا ہو اور اپنے اعمال بتا۔ کیا بولو گے میرے پیارے دوستو؟ یہ ان لوگوں کے لیے عبرت ہے میرے پیارے ناظرینوں، اس لیے میں نے پہلے ہی بولا تم سیکھ لو، سیکھ کچھ لو ان جو تم سے پہلے تمہارے کوئی جانکار، تمہارے سے پہلے جو دنیا گزر چکی ہے، ان سے عبرت پالو میرے پیارے دوستو، شاید تمہاری آخریت، ہماری آخریت سنور جائے، یہی اللہ کا ارشاد ہے۔